अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक ऑन इन्फो विद उस्मान। दोस्तों, हम आपके लिए ला रहे हैं इंग्लिश का बुनियादी कोर्स, जिसमें हम आपको सिखाएंगे 600 रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले इंग्लिश के अहम अल्फाज। वो तमाम लोग जिनकी ख्वाहिश है कि हम इंग्लिश सीखें, तो ये वीडियो इनके लिए काफ़ी अहम होने वाली है। हर सबक 80 अल्फाज पर मुश्तमिल होगा और बहुत ही अहम अल्फाज हैं जो हम आपको सिखाने जा रहे हैं। यूँ तो इंग्लिश के लाखों अल्फाज हैं, लेकिन जो हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं ये इंतहाई अहम अल्फाज हैं और आप जहां भी जाएं आप इंग्लिश बोल सकते हैं। तो इसके लिए अगर आप वीडियो पहली दफ़ा देख रहे हैं तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल पर न्यू है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, ताकि आपको डेली बेसिस पर इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने को मिले और आपकी इंग्लिश इम्प्रूव हो सके। चलिए चलते हैं लेक्चर की तरफ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, सबसे पहले है ऑल। ऑल इसका मैनी है तमाम, ऑल। ऑफ, ऑफ इसके मैनी है के, ऑफ, के। इट, ये इसे हम अक्सर डेली अल्फाज में ये इस्तेमाल करते हैं, ये मेरा पेन है, ये मेरा कलम है। इट, हिज है। नॉट, नहीं, नॉट, नहीं। एक। दिस अ बॉय, बट, लेकिन। आल्सो, बी। लाइफ, जिंदगी। एट, पर। ही, वो इसको हम किसी मेल के लिए यूज़ करते हैं, ही। ऑन, पर। वन, एक इसको हम इंग्लिश में कहते हैं वन। हिज, इसका। देन, से, या इसी अक्सर जगह पर फिर भी कहते हैं, देन से या फिर। एंड, होर। टू, को इसको हम इंग्लिश में कहते हैं टू। देम, इन्हें। दे, वो, ये दे, वो। दियर, उनका। हो, किस तरह। सच, ऐसे। इन, मैं, इसका मैनी है मैं, इन। दैट, के। विद, साथ। वी, हम। फ्रॉम, से। हियर, यहाँ। नन, कोई नहीं को हम इंग्लिश में कहते हैं नॉन। इसको हम इंग्लिश में कहते हैं हिम। इसे। नो, नहीं, नो। आई, मैं। आवर, हमारा। नो, जानना। लिसन, सुनो। दोस्तों, यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, बहुत आसानी के लिए मैंने यहाँ पर सिंपल जो इनकी तलफ़्फ़ुज़ हैं वो भी लिखे हैं। एवर, कभी। शैल, करेगा या सिंपल गे भी हम कहते हैं। आफ्टर, बाद में या बाद। आफ्टर। इनटू, मैं। मेल, नर किसी मर्द के लिए हम यूज़ करते हैं मेल। फीमेल, मादा। फीमेल किसी लड़की के लिए हम यूज़ करते हैं फीमेल। नॉर, नाही, नॉर, NOR, नॉर, नाही। एन, एक। एवरी, हर। विच, कौन सा। वाज, था या थे, थे। हार, या।
ہار، یہ کسی چیز کے ہم ڈفرینس کرنے کے لیے ہار کا یوز کرتے ہیں۔ میں ہو سکتا ہے، میں ہو سکتا ہے، اکثر ہم استعمال کرتے ہیں میں بھی، اندازہ لگاتے ہیں، گیس کرتے ہیں، میں بھی، میں ہو سکتا ہے۔ آل تمام، آل، ہار ہے جمع ہار۔ بیفور پہلے، بیفور پہلے۔ انٹل جب تک، انٹل جب تک۔ سون جلد ہی، سون جلد ہی، اسی ہم اکثر استعمال کرتے ہیں سون جلد ہی، میں آ رہا ہوں دبئی، میں نئی گاڑی پرچیز کرنے جا رہا ہوں جلد ہی، تو اس طرح ہم سون کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ کائنڈلی نرمی سے، کائنڈلی نرمی سے۔ بائی سے، بائی سے۔ ہمسیلف خود، ہمسیلف خود۔ رونگ غلط، رونگ غلط۔ ایوری ہر، ایوری ہر۔ ادر دوسرے، ادر دوسرے۔ سی دیکھنا، سی دیکھنا۔ فیڈ کھلانا، فیڈ کھلانا۔ کھلانے کو ہم انگلش میں کہتے ہیں فیڈ۔ ہو کون، ہو کون، اس سے ہم اکثر ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ باہر کون ہے۔ ہو ہیو دیا ہے، ہیو دیا ہے۔ وٹنس گواہی، وٹنس گواہی۔ گواہی کو ہم انگلش میں کہتے ہیں وٹنس۔ امانگ کے درمیان، امانگ کے درمیان۔ سینٹ بھیجا یا بھیجنا، سینٹ بھیجا۔ ریڈی تیار، ریڈی تیار۔ سن بیٹا، بیٹے کو ہم انگلش میں کہتے ہیں سن، سن۔ نیو نیا، نیو نیا۔ گو جانا، گو جانا۔ ڈے دن، ڈے دن۔ کین کر سکتا ہے یا کر سکتے ہیں، کین کر سکتے ہیں۔ کو گائے، کو گائے، گائے کو ہم انگلش میں کہتے ہیں کو۔ ایچ ایک، ایچ ادر ایک دوسرے، ایچ ایک۔ پارٹ حصہ، پارٹ حصہ۔ ہوم گھر، ہوم گھر۔ نیڈی ضرورت مند، نیڈی ضرورت مند۔ پیپل لوگ، پیپل لوگ یا لوگوں، اس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں پیپل۔ تھری تین، تین کو ہم انگلش میں کہتے ہیں تھری، تھری تین۔ ایکول برابر، ایکول برابر۔ تو دوستوں مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔